जमीयत पंजाबी सौदागरान दिल्ली, कौम पंजाबियान, पंजाबी शमसी या आज के मुस्तहकम और मुनज़्ज़म जमीयत पंजाबी सौदागरान दिल्ली। क़याम पाकिस्तान के फ़ौरन बाद ही जज्बे हुब्बुल वतनी और ख़िदमत खल्क़ के जज्बे से सरशार पहले से क़याम पज़ीर चंद अफराद बरादरी ने लुटे पिटे इन ख़ानदानों के रोज़गार और रिहाइश के बंदोबस्त के लिए बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। इमदाद और इआनत के इस सिलसिले को जारी व सारी रखने के लिए 9 नवंबर 1948 में हाजी मोहम्मद सिद्दीक़ चांदना और हाजी मोहम्मद रफ़ी की सरबराही में बाकायदा जमीयत पंजाबी सौदागरान दिल्ली यानी JPSD की एक इदारे के तौर पर बुनियाद रखी गई। उस वक्त जमीयत के लफ्ज़ को मुत्तहिद मुसलमान के तौर पर लिया गया। अपनी मदद आप के तहत जमीयत पंजाबी सौदागरान दिल्ली के पहले ऑफिस का क़याम सराय रोड पर वाक़े एक इमारत के छोटे से कमरे में किया गया। बाद अज़ां जमीयत पंजाबी सौदागरान दिल्ली का मरकज़ी दफ्तर सन 2007 में कराची के क़ल्ब में वाक़े फ़ारान सोसाइटी की एक पुरवक़ार इमारत में मुंतक़िल कर दिया गया, जिसे JPSD हाउस के नाम से भी जाना जाता है। पहले दिन से ही इन लोगों ने अपनी रिवायात और फितरी सलाहियतों को बरूए कार लाते हुए लाहौर, सक्खर और रावलपिंडी में भी मज़ीद दफ़ातर कायम किए, जो आज भी अल्लाह की मखलूक की खिदमत में मशगूल हैं। JPSD हाउस में मजलिस मुंतज़िमा के ज़ेर एहतमाम 39 रुकनी अराकीन की ज़ेर निगरानी इदारे के तमाम उमूर को बड़ी ज़िम्मेदारी और दानिशमंदी के साथ अंजाम दिया जाता है। हम इससे 200% एग्री करते हैं। हम इस चैलेंज को लेने के लिए भी तैयार हैं, हम अपना वक्त भी देने को तैयार हैं, हम अपनी एनर्जीज भी देने को तैयार हैं, क्योंकि डेफिनेटली हमने जब इस विजन को ऑन किया था तो हमने इस मिशन की तरफ कदम बढ़ाना है। JPSD के ज़ेर एहतमाम सबसे पहले एक ज़ेली इदारा इमदाद सब कमेटी के नाम से बनाया गया। इमदाद सब कमेटी के 30 से ज़ायद मेंबरान बाकायदा एक मुनज़्ज़म निज़ाम के तहत बेरोज़गार अफराद की मदद, तलबा व तालिबात के तालीमी अखराजात, बेघर अफराद की आबादकारियों, मुस्तहिक़ीन में माहाना वज़ाइफ और मौसम और मजहबी त्यौहारों की मुनासिबत से इमदाद और राशन की तक़सीम, कुदरती आफ़ात और सानहात के मौके पर मुतासिरीन की दाद रसी और बेटियों की शादी के अखराजात में मुआवनत के सिलसिले में अपने फ़राइज़ अंजाम दे रहे हैं। क़याम पाकिस्तान के वक्त नहायत खस्ता हाल और मुख्तलिफ़ किस्म की सेहत के मसाइल का शिकार लोग जोक दर जोक हिजरत करके पाकिस्तान आ रहे थे। चुनाचे इस मसले के पेश नज़र 1951 में JPSD ने तमाम मुस्तहिक़ीन को मुकम्मल तौर पर फ्री सहूलियात पहुँचाने के लिए अपने शोबे सेहत की इब्तिदा लियाक़ताबाद में एक शिफाखाने के क़याम से की। बाबा बरादरी के नाम से मौसूम अब्दुल खालिक अब्दुल रज़ाक हस्पताल का संग बुनियाद मुहतरमा फ़ातिमा जिनाह के दस्त मुबारक से रखा गया। 1954 में बेगम हाजी यूसुफ हॉस्पिटल का क़याम एक कमरे, एक लेडी डॉक्टर, एक नर्स और 2 बिस्तरों से किया गया, और आज अल्लाह के फ़ज़ल और अहले सरवत के ताउन की बदौलत ये हॉस्पिटल जदीद तरीन मशीनरी से मुज़य्यन 37 शोबों, 70 बेड्स, कोडेक्स लैब, इमरजेंसी, प्राइवेट, सेमी प्राइवेट वार्ड्स, 2 ऑपरेशन थिएटर्स, NICU, ICU, वेंटिलेटर पर एक मुकम्मल हस्पताल की शक्ल इख्तियार कर चुका है। इसके अलावा 1994 से कायम मोहम्मद इब्राहिम दवा वाला डायलिसिस सेंटर में हर माह तकरीबन 600 गुर्दे के मरीज़ों को आला मयारी इलाज की सहूलियात फराहम की जा रही हैं। अवामुन्नास को ज़्यादा से ज़्यादा सहूलियात बहम पहुँचाने के लिए कराची में हॉस्पिटल्स और डिस्पेंसरीज़ का क़याम वक्तन फ़वक्तन अमल में आता रहा, जिनमें बिल्कीस मेमोरियल, आसिया मरियम बटला, हाजी फ़ज़ल-ए-इलाही फ़ख्र कौम हॉस्पिटल्स, जमीयत साबरा क्लिनिक और MY चांदीवाला क्लिनिक वगैरह शामिल हैं।
JPSD صحت کے شعبے میں ہر ماہ تقریباً 35,000 مریضوں کا علاج کر رہا ہے۔ JPSD کے قیام کے بعد کراچی میں تیزی سے بڑھتی آبادی کے پیش نظر اس امر کی ضرورت محسوس کی گئی کہ ادارے کا اپنا قبرستان ہو۔ چنانچہ سن 1950 میں ادارے نے میوہ شاہ میں یوسف پورہ کے نام سے قبرستان کے لیے زمین حاصل کی۔ اس کے بعد بتدریج ضرورت کے پیش نظر 1983 میں شفیق پورہ، سن 2003 میں باغ نواب الدین، باغ محمد اسماعیل چاولہ، شمس پورہ اور شفیق پورہ سے 12 کلومیٹر کے فاصلے پر رئیس گوٹ میں ایک اور قبرستان قائم کیا گیا۔ JPSD کے قبرستانوں میں بلاک نمبرز کے بورڈ نصب ہونے کی وجہ سے مطلوبہ قبر تک رسائی نہایت آسان ہو گئی ہے۔ قبرستانوں کے شہری علاقوں سے دور ہونے کی وجہ سے سن 1952 میں میت بس سروس کا آغاز کیا گیا اور آج JPSD کے پاس 5 میت گاڑیاں موجود ہیں۔ میت بس سروس ایک ٹیلی فون کال پر بلا امتیاز ہر شہری کے لیے 24 گھنٹے 7 دن ہمہ وقت دستیاب ہے۔ اس کے علاوہ کفن اور غسل کی سہولت بھی JPSD سے حاصل کی جا سکتی ہیں۔ کراچی میں پبلک ٹرانسپورٹ کی ناگفتب حالت کے پیش نظر فروری سن 2008 میں ہر خاص و عام کے لیے کمیونٹی بس سروس کا آغاز کیا گیا۔ اس سلسلے میں مختلف روٹس پر 2 بسیں مختص کی گئی ہیں، جن میں ماہانہ تقریباً 11,000 سے زائد مسافروں کو ان کی منازل تک پہنچایا جاتا ہے۔ اختلافات کہاں نہیں ہوتے، چاہے گھر ہوں یا کاروبار۔ گھریلو، وراثتی اور کاروباری تنازعات کو باہمی افہام و تفہیم سے سلجھانے، غلط فہمیوں اور رنجشوں کو دور کرنے کے لیے پنجابی سوداگر مصالحتی بورڈ قائم ہے، جس میں JPSD کے تجربہ کار ممبر دانش مندی، غیر جانبداری اور اخلاص سے شریعت کے احکام کی روشنی میں تنازعات کا حل نکالتے ہوئے مصالحت کراتے ہیں۔ مساجد ہماری روحانی اور سماجی زندگیوں کا مرکز ہیں اور دین اسلام میں بھی مسجد کو بہت اہمیت حاصل ہے۔ چنانچہ JPSD میں ایک شعبہ مساجد و مدارس تعلیم قرآن بھی ہے، جو کراچی کے مختلف علاقوں میں قائم 6 مساجد اور مدارس تعلیم قرآن کا انتظام و انصرام کرتا ہے۔ اس کا آغاز 1974 میں شمی مسجد کے سنگ بنیاد رکھے جانے سے ہوا، جو کہ امام کعبہ عبداللہ ابن سبیل، وفاقی وزیر مذہبی امور مولانا کوثر نیازی اور علماء دین نے رکھا۔ ہر فیملی کا خواب، اپنی رہائش۔ JPSD نے کم آمدنی والے طبقے کو ذاتی رہائشی سہولیات فراہم کرنے کے لیے عبدالخالق اللہ والا ٹاؤن کی بنیاد 1986 میں رکھی۔ یہ آبادی 3,500 پلاٹس، جن میں 3 سیکٹرز شامل ہیں، پر مشتمل ہے۔ ہزاروں خاندان اس ہاؤسنگ اسکیم سے فیضیاب ہو چکے ہیں اور ہو رہے ہیں۔ اللہ والا ٹاؤن کا افتتاح صدر مملکت جنرل محمد ضیاء الحق نے کیا اور بعد ازاں سیوریج سسٹم کا افتتاح ناظم کراچی نعمت اللہ خان ایڈوکیٹ نے کیا۔ جمعیت پنجابی سوداگرانی دہلی کے بورڈ آف گورنرز کے جناب مرحوم حاجی محمد یوسف صدیقی کی خواہش پر ضرورت مند طلباء و طالبات کو اسکالرشپس دینے کے لیے سن 1961 میں ایک فنڈ قائم کیا گیا۔ اس سلسلے کو جاری و ساری رکھنے کے لیے برنس روڈ پر سن 1974 میں حاجی محمد یوسف صدیقی کمیونٹی سینٹر کا قیام عمل میں لایا گیا اور اس وقت سے لے کر اب تک کمیونٹی سینٹر کی بکنگ سے حاصل شدہ آمدنی اسکالرشپس کے اجراء میں خرچ کی جاتی ہیں۔ سن 2015 میں دوسرا کمیونٹی سینٹر گلستان کے نام سے قیام پذیر ہوا۔ گلستان کمیونٹی سینٹر میں شادی بیاہ کی تقریبات، اسکولوں اور JPSD کی اپنی تقریبات منعقد کی جاتی ہیں۔
इल्म और अदब के फ़रोग़, तहरीरी सलाहियतों को उभारने, बासलाहियत अफराद के तारुफ़ और बरादरी के माबैन राब्ते के लिए जनवरी 1951 से जमीयत पंजाबी सौदागरान दिल्ली सौदागर के नाम से अपना एक माहाना रिसाला शाये करते हैं, जो पूरी दुनिया में मौजूद पंजाबी ताजिर बरादरी के माबैन राब्ते का एक अहम ज़रिया भी है। सौदागर ऑनलाइन पढ़ने के लिए सारफीन JPSD की वेबसाइट jpsd.org.pk विज़िट कर सकते हैं। JPSD की दीगर इशाअतों में सालाना रिपोर्ट भी शामिल है। इस रिपोर्ट में तमाम शोबों की सालाना कारकर्दगी का तफसीली जायज़ा लेकर आइंदा के लिए मुनासिब फैसले किए जाते हैं। JPSD ने सन 2008 में SMS अलर्ट सर्विस का भी आगाज़ किया। इस सर्विस में SMS के ज़रिए ज़रूरी इत्तलात के अलावा नई मुलाज़मत के पैगामात भी लोगों तक पहुँचाए जाते हैं। JPSD हर साल ईद क़ुरबान के मौके पर चरमहाए क़ुरबानी जमा करने का एहतमाम करता है। इन खालों से हासिल शुदा आमदनी को JEB यानी जमीयत एजुकेशनल बोर्ड के ज़ेर एहतमाम स्कूलों में बच्चों की मुफ्त तालीम के लिए वक्फ कर दिया जाता है। अहले बरादरी की राय जानने और सिमत का तयन करने के लिए पाकिस्तान में 2 कन्वेंशन सन 1964 और 2007 में मुनक्किद किए गए, जिनमें हज़ारों ख़वातीन और हज़रात के अलावा कलकत्ता और दिल्ली से अंजुमन वकील कौम पंजाबियान दिल्ली के वफूद ने जनाब रियाज़ उमर की सरबराही में शिरकत की। दूसरे कन्वेंशन के मेहमान खुसूसी जनाब नाज़िम कराची मुस्तफ़ा कमाल थे। JPSD ने हमेशा से ज़रूरतमंद लोगों को बुनियादी तालीम देने में अहम किरदार अदा किया है। इस मकसद की तकमील के लिए जमीयत एजुकेशनल बोर्ड का क़याम सन 1954 में हुआ। सबसे पहले दिल्ली कॉलोनी में नजम स्कूल के नाम से एक मुअस्सर स्कूल और इसके बाद अल्लाह वाला टाउन में भी स्कूल कायम किया गया। इस वक्त जमीयत एजुकेशनल बोर्ड के ज़ेर निगरानी 4 कैंपस हैं, जिनमें 2 दिल्ली कॉलोनी और 2 अब्दुल खालिक अल्लाह वाला टाउन में वाक़ हैं। इन स्कूलों में तकरीबन 2000 तलबा और तालिबात प्री प्राइमरी से मैट्रिक तक की तालीम हासिल कर रहे हैं। इन स्कूलों में स्कूल इंतज़ामिया के अलावा 100 से ज़ायद असातिज़ा तालीम के फ़रोग़ में अपना अहम किरदार अदा कर रहे हैं। JEB के मकासद में तेज़ी से तब्दील होते हुए हालात व वाक़यात के तनाज़ुर में तलबा और तालिबात में इंग्लिश लिखने और बोलने की सलाहियतों को बढ़ाना, तालीम के अमल को दिलचस्प बनाने के लिए जदीद तदरीसी मुआवनत का भरपूर इस्तेमाल, तलबा और तालिबात में लिखने का शऊर बेदार करने के लिए मुकाबले तहरीर वगैरह शामिल हैं। जमीयत एजुकेशनल बोर्ड का दायरा कार यहीं तक महदूद नहीं है, बल्कि इन स्कूलों के ज़ेर एहतमाम तलबा और तालिबात को हम निसाबी सरगर्मियाँ, स्मार्ट क्लासेस, स्पोर्ट्स, तरबियती वर्कशॉप्स वगैरह से भी रुशनास कराया जाता है। जमीयत एजुकेशनल बोर्ड ने यहाँ ये महसूस किया कि तालीमी मेयार इतना बेहतरीन रखा जाए कि JEB के स्कूलों से तालीम हासिल करने वाले तालिब इल्म जब मायानाज तालीमी इदारों में दाखिले के लिए जाएं तो उन्हें किसी परेशानी का सामना न करना पड़े। इसके अलावा शुरू से ही प्राइमरी और प्री प्राइमरी स्कूलिंग पर ज़्यादा तवज्जो दी जाती है ताकि बच्चों की बुनियाद को मजबूत बनाया जा सके। लिहाजा इन स्कूलों में निसाबी और हम निसाबी सरगर्मियों के ज़रिए तलबा और तालिबात की तामीर सीरत और शख्सियत पर भरपूर तवज्जो दी जाती है ताकि वो क़ुव्वत बर्दाश्त, मस्बत और तामीरी सोच के साथ अपने मकासद का सही तयन करके इनके हुसूल के लिए ख़ुद को तैयार कर सकें।
اس کے علاوہ کریئر کاؤنسلنگ کے ذریعے سوداگران یوتھ فورم کی جانب سے گزشتہ کئی سالوں سے تربیتی ورکشاپس منعقد کروائی گئیں، جن کا مقصد طلباء و طالبات میں قائدانہ صلاحیتوں کو ابھارنے کے ساتھ ساتھ انہیں اپنی شخصیت کو سنوارنے اور مستقبل میں درپیش چیلنجز کا سامنا کرنے کے لیے بھی تیار کرنا ہے۔ JEB کے زیر اہتمام بین الجماعتی اور بین المدارس مقابلوں کا انعقاد بھی کرایا جاتا ہے۔ JEB کو اس بات کا ادراک ہے کہ اساتذہ اپنی تعلیمی قابلیت سے معاشرے کی تشکیل میں نہایت اہم کردار ادا کرتے ہیں، چنانچہ بہترین مقاصد حاصل کرنے کے لیے اساتذہ کی تربیتی ورکشاپس بھی باقاعدگی سے منعقد ہوتی ہیں، جن میں ان کی پیشہ ورانہ تربیت کی جاتی ہے تاکہ تدریس کے عمل کو مؤثر سے مؤثر بنایا جا سکے۔ بہترین کارکردگی کا مظاہرہ کرنے والے اساتذہ کو تعریفی اسناد اور شیلڈز سے بھی نوازا جاتا ہے۔ جمعیت ایجوکیشنل بورڈ اس بات سے بھی آگاہ ہے کہ بیشتر والدین اپنی کم آمدنی کے باعث بچوں کے تعلیمی معاملات میں عدم دلچسپی کا شکار ہیں، لہٰذا والدین کو تعلیم کی اہمیت سے آگاہ کرنے کے لیے JEB نے والدین کے لیے بھی تعلیمی مہم کا آغاز کیا ہوا ہے، جس میں تعلیم کی اہمیت و افادیت سے والدین کو آگاہ کیا جاتا ہے تاکہ وہ اپنے بچوں کو تعلیم کے حصول کے لیے اسکول بھیجیں۔ JEB کے سفر کا اگلا مرحلہ ایکسٹینڈڈ آورز یا پھر فل ڈے اسکول کے نظام پر منتقل ہونا ہے۔ اس نظام تعلیم میں اسکولز کے اوقات کار صبح 8 بجے سے شام 5:30 بجے تک ہوں گے، جس میں روایتی تعلیمی نصاب کے ساتھ ساتھ دینی امور جیسے وضو، نماز اور ناظرہ قرآن پاک کی تعلیم بھی شامل ہوگی۔ اس کے علاوہ پیشہ ورانہ تربیتی کورسز جیسے ابتدائی نرسنگ، آگ بجھانے، ہنگامی حالات سے نمٹنے کی تربیت، باغبانی، کمپیوٹر کی تعلیم، گھریلو الیکٹرک، پلمبرنگ، کوکنگ اور سلائی کڑھائی وغیرہ کی تربیت کے ساتھ لٹریچر کلب، آرٹس کلب اور لینگویج کلاسز سے بھی طلباء و طالبات کو روشناس کروایا جائے گا۔ انشاءاللہ ان اضافی اوقات میں بچوں اور اسٹاف کے لیے کھانا، قیلولہ، نماز کی ادائیگی، کھیل اور جسمانی تربیت کی سہولیات اسکول ہی میں فراہم کی جائیں گی۔ JPSD کا نقطۂ نظر یہ ہے کہ جمعیت ایجوکیشنل بورڈ کے زیر انتظام چلنے والے اسکولوں کے ذریعے ایک نہایت مہذب، اعلیٰ تعلیم یافتہ، معاشی طور پر مستحکم، پر اعتماد اور اسلامی شریعت کے مطابق جدید تقاضوں سے ہم آہنگ معاشرہ تشکیل دیا جائے۔ قصہ مختصر یہ کہ جمعیت پنجابی سوداگران دہلی JPSD دکھی انسانیت کی خدمت اور غریب اور نادار لوگوں کی فلاح و بہبود کو اپنا مقصد عظیم بناتے ہوئے ترقی کے سفر پر قدم بقدم گامزن ہیں، اور انشاءاللہ ان کا یہ سفر وقت کے ساتھ ساتھ مزید کامیابیاں حاصل کرے گا، کیونکہ یہ آگے بڑھنے کا عزم بھی رکھتے ہیں اور ہمت بھی۔